बाबर ने संभल की जामे मस्जिद को एक मंदिर तोड़ के बनवाया था। अरे ये धार्मिक स्थल, ये मस्जिद पहले से किसी को तोड़ के नहीं बनाई गई। मैं खुली उससे आवाज को अपनी कह रहा हूँ, ये मस्जिद थी, मस्जिद है और इंशाअल्लाह मस्जिद रहेगी क़यामत तक। मुकदमा डाला, फौरन मंजूर हो गया, फौरन सुनवाई हो गई, फौरन कमीशन मुकर्रर हो गया, फौरन कमिश्नर का नाम दे दिया। 2 घंटे के अंदर, 1 घंटे के अंदर सारे काम हो गए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ आपका दोस्त मौलाना एहसान रज़ा। पूरी दुनिया में संभल की मस्जिद मौज़ूए बहस बनी हुई है। इस मस्जिद की हकीकत से आज मैं आपको बाखबर करना चाहता हूँ कि मस्जिद को गैर मुस्लिम लोग क्यों लेना चाहते हैं और संभल की जामे मस्जिद मुसलमानों के लिए कितनी अहम है और कितनी ख़ास है। सबसे पहले मैं तमाम नाज़रीन को एक बात बता देना चाहूँगा। वो बात ये कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक जंग के मौके पर अपने सहाबा से खिताब फरमा रहे थे, ऐ मेरे सहाबियों, तुम जंग में जा तो रहे हो, लेकिन मैं तुम्हें चंद नसीहतें करता हूँ। खबरदार, कभी किसी औरत, बच्चे, बुजुर्ग को नुकसान मत पहुँचाना। और साथ ही मैं तुम्हें यह भी नसीहत करता हूँ कि रास्ते में कहीं भी कोई मजहबी मकाम हो, उसको जर्रा बराबर नुकसान मत पहुँचाना। हमारे पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ये पूरी दुनिया को बता दिया कि मजहबी मकाम को नुकसान पहुंचाना हमारी शरीयत में नहीं है। मुसलमान एक मस्जिद को बनाने के लिए हलाल खून पसीने की कमाई को लगाते हैं। गलत सलत पैसे को लेना तक वो पसंद नहीं करते मस्जिद बनाने के लिए। जगह तो दूर की बात है, हमारे इस्लाम में, हमारी शरीयत में यह चीज दर्ज है कि किसी दूसरे की जमीन पर कब्जा करके मस्जिद बनाना बिल्कुल नाजायज और हराम है। मान लो कि बाबर ने संभल की जामे मस्जिद को मंदिर तोड़ के बनवाया था, तो क्या उस दौर में उलमा नहीं थे, पढ़े लिखे लोग नहीं थे, शरीयत के जानकार नहीं थे? जब थे तो क्या उन्होंने ये मसला नहीं बयान किया था? लोगों को ये नहीं बताया था कि मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाना हमारी शरीयत में नहीं है, ये नाजायज और हराम है? लेकिन आज तो सैकड़ों सालों से लोग वहाँ नमाज पढ़ते आ रहे हैं। बड़े बड़े उलमा इकराम, फुक़हा इकराम ने वहाँ नमाज पढ़ी है। तो इसका मतलब कि मस्जिद गलत नहीं थी। संभल की जामा मस्जिद जो आज पूरी दुनिया में मशहूर हो चुकी है, ये मस्जिद किसने बनवाई, कैसे बनी, कितने साल हो गए, मैं आपको एक अहम और ख़ास वीडियो दिखाता हूँ। चलिए हम सब मिलकर इस वीडियो को देखते हैं। लेकिन बाबर ने जो मस्जिद बनाई, हमें 100% यकीन है कि किसी मंदिर को तोड़ के नहीं बनाई होगी। आपने सुना होगा संभल की जामा मस्जिद, पुरानी जामा मस्जिद है संभल की, करीब करीब 500 साल पहले की, बाबर के जमाने की, 1529 की बनी हुई मस्जिद है। बाबर के जमाने की मस्जिद है संभल की जामा मस्जिद। अब मैंने सुना 2-3 दिन पहले कि किसी ने मुकदमा डाल दिया कि भाई ये तो हमारा मंदिर है। 500 साल की मस्जिद है कि ये तो हमारा मंदिर है। मुकदमा डाला, भाई मुकदमे तो अदालत में डलते ही रहते हैं। मुकदमा डाला, फौरन मंजूर हो गया, फौरन सुनवाई हो गई, फौरन कमीशन मुकर्रर हो गया, फौरन कमिश्नर का नाम दे दिया। 2 घंटे के अंदर, 1 घंटे के अंदर सारे काम हो गए और दूसरे फरीक को बुलाया भी नहीं, सुनवाई भी नहीं। भाई अदालतें तो बहुत होती है ना, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, आप सुनते हैं नहीं? किसी ने मुकदमा डाला, भाई ठीक है तुम डाल जाओ, दूसरे फरीक को समझ जाएगा, उसको बुलाया जाएगा, उसकी सुनवाई होगी, इधर का भी वकील खड़ा होगा, उधर का भी वकील खड़ा होगा, बात सुनी जाएगी ना। यही तो होता है हर मुकदमे में। ये तो नहीं होता ना कि एक तरफा बात एकदम करी, मुकदमा भी मंजूर हो गया, कमिश्नर भी मंजूर हो गया और अदालत ने रिपोर्ट, सर्वे रिपोर्ट दाखिल करने का टाइम बनाया। 7 दिन में या 10 दिन में रिपोर्ट फाइल करी जाए। 2 घंटे में सर्वे भी हो गया, उसी वक्त सर्वे हो गया, उसी वक्त बड़े अफसर पहुंच गए, उसी वक्त सारा इंतजाम आ गया, प्रशासन आ गया, उसी वक्त पुलिस आ गई, उसी वक्त सब आ गए। 2 घंटे 3 घंटे में सारे काम हो गए।
اس سے نا ایسا لگتا ہے کہ کوئی اندر اندر کوئی سازش. ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے. بابر نے مسجد بنائی، لیکن بابر نے جو مسجد بنائی ہمیں 100% یقین ہے کہ کسی مندر کو توڑ کے نہیں بنائی ہوگی، کیونکہ ہمارے مذہب میں نہیں ہے. بالکل نہیں. ہمارا مذہب نہیں کہتا کہ آپ کسی کے عبادت گاہ کو توڑو. ہمارا مذہب نہیں کہتا. بھئی اگر بادشاہ بنائے گا تو بادشاہ کو کیا کمی ہے؟ بھئی یہاں مندر بنا ہوا ہے تو اس کے پاس تو بہت، بھئی بادشاہ ہے نا، تو بادشاہ کے پاس زمین کی کمی ہے. وہ کیوں توڑے گا کسی کا عبادت گاہ؟ کیوں توڑے گا وہ؟ اور ہمارے مذہب میں بھی نہیں ہے اور اس کا کوئی ثبوت بھی نہیں ہے. تو ہمیں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ لوگ ماحول خراب کرنے کے لیے، حالانکہ 1991 کا جو ورشپ پلیسز ایکٹ ہے وہ بہت صاف ہے، بہت کلیئر ہے کہ آزادی کے وقت یعنی 1947 کے وقت جو مسجد تھی وہ مسجد رہے، جو مندر تھا وہ مندر رہے، جو گردوارہ تھا جو گردوارہ رہے. آزادی کے وقت جو جیسا تھا ویسا رہے. صاف ہے. تو جب اس طرح کی باتیں ہم سنتے ہیں، آپ پڑھ کے دیکھ لیجیے گا مغل بادشاہوں کا یا مسلم بادشاہوں کا، آپ پڑھ کے دیکھ لیجیے گا. ہندوستان میں ہمارے ہندو بھائی ہمیشہ اکثریت میں رہے ہیں، اقلیت میں نہیں تھے، ہمیشہ اکثریت میں تھے، ہمیشہ زیادہ تھے، مسلمان کم تھے. لیکن ہر بادشاہ نے ہر دھرم کے لوگوں کو دربار میں اپنے ساتھ رکھا، جو برابری کا حق رکھا، پریم پیار محبت. اورنگزیب عالمگیر نے 50 سال حکومت کی، اکبر نے 55 سال حکومت کی. آپ سن رہے ہیں؟ تو ہمیں کوئی وہ نہیں، لیکن ہمیں یہ چیزیں بڑے تکلیف دیتی. ہم تو یہی چاہتے ہیں ہر دھرمستان کی عزت ہو، ہر مسجد مندر گردوارہ چرچ جو بھی کسی کی عبادت گاہ ہے اس کا مان سمان ہو، عزت ہو. ہمارے مذہب میں کہیں نفرت نہیں ہے، ہمارے مذہب میں مندر کو توڑنے کا حکم نہیں ہے. مذہب اسلام کو اگر کوئی پڑھ کے دیکھے گا نا تو ماشاءاللہ بہت اچھا مذہب ہے جس کا کوئی جواب ہی نہیں ہے. جی ہاں ناظرین، آخر میں ایک بات تو میں کہوں گا، ہماری مسجدیں جو ہم سے چھینی جا رہی ہیں، کبھی آپ نے اور ہم نے اس پر غور کیا کہ ہماری مسجد ہم سے کیوں چھینی جا رہی ہے؟ شاید ہم سے اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہے، اس لیے کہ جو خدا کا گھر ہوتا ہے اس کی حفاظت خود اللہ تبارک و تعالیٰ کرتا ہے. لیکن خانے خدا کو جو ہم سے لوگ چھین رہے ہیں، اس کی وجہ ایک یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آج ہم نماز سے بالکل دور ہیں، دین سے بالکل دور ہیں. ہم مسجدیں لے کے کیا کریں گے اگر اس میں نماز ہی نہ ہو؟ اس لیے میرے بھائیوں، میں آپ سے تو گزارش یہ کروں گا کہ صبح کے وقت جس طرح آپ نماز کے وقت سوئے رہتے ہو اور جمعہ کے دن جس طرح کثیر تعداد میں مسجد میں داخل ہو جاتے ہو، آج بھی اگر تم صبح سویرے جمعے کی طرح نماز پڑھنا مسجدوں میں اسٹارٹ کر دو تو پوری دنیا میں ایک پیغام جائے گا کہ مسلمان ابھی سوئے نہیں، مسلمان ابھی جاگے ہوئے ہیں.